Today's story is The Prince and Servant. मैं आप लोगों के सामने ये स्टोरी पढ़ूंगी और इसको आपके साथ एक्सप्लेन भी करूंगी और जितने भी एडवांस वोकैब होगी मैं उसको आपके सामने एक्सप्लेन करूंगी कि इसका मीनिंग क्या है और इसे किस तरह सेंटेंस में यूज़ किया गया है। और कुछ वर्ड्स मीनिंग मैंने यहाँ लिख भी दिए हैं, अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। लेट्स स्टार्ट आवर टुडे स्टोरी। वंस अपॉन अ टाइम, एक दफ़ा का जिक्र है कि इन मंगोलिया में देयर लिव्ड अ क्रूल प्रिंस, एक बहुत जालिम शहज़ादा रहता था। वो था वेरी विकेड ऐसा इंसान जिसकी कोई रेपुटेशन नहीं होती ज़माने में। ही वॉज वेरी विकेड, वो बदनाम इंसान था। एंड अनकाइंड टू हिज सर्वेंट, और वो अपने जो मुलाजमीन थे उनके साथ बहुत जालिम था। द सर्वेंट वॉज वेरी वाइज, उसके जो सर्वेंट थे वो बहुत ज़्यादा अक्लमंद थे। एंड हार्ड वर्किंग, और मेहनत करने वाले थे। द प्रिंस गॉट प्लेयर आउट ऑफ हिटिंग हिज सर्वेंट, प्रिंस को अपने मुलाजमीन को मारकर बहुत खुशी मिलती थी। एंड वुड बीट देम, और उनको मारता था। ब्लैक एंड ब्लू का मतलब इतना ज़्यादा मारना कि उसके निशान पड़ जाएं। ठीक है जी। ब्लैक एंड ब्लू क्या है, ये एक इडियोमेटिक एक्सप्रेशन है, किसी शख्स को इतना मारना है उससे निशान पड़ जाए। विदाउट एनी फॉल्ट ऑफ हिज, कहता है कि उनकी कोई गलती भी नहीं थी होती, वो उनको इतना ज़्यादा मारता था कि उनको निशान पड़ जाते थे। वन डे, एक दिन, द प्रिंस एंड द सर्वेंट, जो प्रिंस था और जो उसका नौकर था, वर गोइंग टू अ नेबरिंग कंट्री, वो हमसाया मुल्क जा रहे थे। द प्रिंस रोड अ वेरी स्ट्रॉन्ग एंड स्टर्डी हॉर्स, जो शहजादा था उसने एक ऐसे घोड़े पर सवारी की जो बहुत स्ट्रॉन्ग था और तरोताज़ा था। द सर्वेंट फॉलोड हिम, उसका जो नौकर था उसने उसको फॉलो किया। एंड किस पर, ऑन द फ्रेल हाउस, कहता है ऐसे घोड़े पर जो कमज़ोर था। सर्वेंट ने अपने शहजादे को उसका पीछा किया एक कमज़ोर घोड़े पर बैठ के। दे हैड टू ट्रैवल अ लॉन्ग डिस्टेंस, कहते हैं उन दोनों ने एक लंबा सफ़र तय करना था। आफ्टर अ फ्यू आवर्स, कुछ घंटों बाद, द स्काई बिकेम ओवरकास्ट, जो आसमान था उस पर बादल छा गए। ओवरकास्ट का मतलब होता है बादल छा जाना। जब बहुत ज़्यादा गहरे बादल छाते हैं और हम कहते हैं कि बारिश होने वाली है, तब हम ये वर्ड यूज़ करते हैं ओवरकास्ट। एंड, और लाउड थंडर, और कहते हैं वो जो आवाज़ होती है ना बादल के गरजने की, वो बहुत ज़्यादा थी। एंड कुड बी हर्ड एट द डिस्टेंस बिहाइंड देम, कहता है कि एक दूर फासले पर जो बादल गरज रहे थे उनकी आवाज़ उनको सुनाई दे रही थी। द प्रिंस वॉज कवर्ड, अब जो प्रिंस है ना वो बुज़दिल था। कोवर्ड ऐसा होता है किसी चीज़ को, जब सामने कोई ऐसी चीज़ आती है ना वो डर के छुप के बैठ जाता है। इस तरह की जो सिचुएशन होती है उसको कहते हैं कोवर्ड। एंड फ्राइटेंड, और डरा हुआ था। बाय द क्लैप ऑफ थंडर, क्लैप ऑफ थंडर एक एडवांस एक्सप्रेशन है। पता है जब बादल गरजते हैं वो एक दफ़ा गरजते हैं फिर थोड़ी देर के लिए नहीं गरजते फिर दोबारा गरजते हैं, जिसको कहते हैं द क्लैप ऑफ थंडर। ही लुक्ड अराउंड, उसने इर्द गिर्द देखा। फॉर अ प्लेस, कहते हैं एक ऐसी जगह के लिए, टू हाइड, छुपने के लिए। बट फाउंड नन, लेकिन उसे कुछ ना मिला। हिज सर्वेंट, उसका सर्वेंट, हैड नो कार्ड विद हिम, कहता है कि उसका जो सर्वेंट था वो अभी उस तक नहीं पहुंच सका था। सो द प्रिंस मेड हिज स्ट्रॉन्ग हाउस वॉक स्लोअर, कहता है कि उसने जो उसका स्ट्रॉन्ग जो उसका हॉर्स था उसको उसने आहिस्ता आहिस्ता दौड़ाना शुरू कर दिया। एंड वेटेड फॉर सर्वेंट, और अपने जो सर्वेंट है उसका इंतज़ार किया। व्हेन ही सॉ द सर्वेंट, जब उसने सर्वेंट को देखा, ही शouted, वो चिल्लाया, डोंट लैग बिहाइंड मी, कहते मुझसे पीछे मत रहो, ठीक है। यू फूल, तुम बेवकूफ़, कीप अप विद मी, मेरे साथ ही चलते रहो, ठीक है। पहले जो वो शहजादा था वो तेज़ तेज़ अपना घोड़ा दौड़ा रहा था, लेकिन जब उसने डर महसूस किया तो उसने अपने नौकर से कहा कि क्यों मेरे पीछे हो, मेरे साथ साथ चलो। द सर्वेंट रिप्लाइड, उस सर्वेंट ने रिप्लाई किया, हाउ कैन आई कीप पेस विद यू, मेरी इतनी जरूरत है कि मैं आपसे फासले पे रह सकूं। माई हॉर्स इज़ वीक, मेरा घोड़ा कमज़ोर है। ऑन हेयरिंग दिस, द प्रिंस वॉज फ्यूरियस का मतलब होता है बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाना। ये सुनते ही शहजादा बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गया। ही सेड, उसने कहा, इट मीन, इसका मतलब, यू हैव नॉट फेड द हॉर्स वेल,
اس کا مطلب ہے کہ تم نے گھوڑے کو اچھا نہیں کھلایا، تم نے گھوڑے کی اچھی دیکھ بھال نہیں کی، اسے تم اچھا نہیں کھلاتے رہے، اس وجہ سے آج گھوڑا وہ صحیح سے نہیں چل پا رہا، دوڑ نہیں پا رہا۔ اٹ از آل یور مسٹیک، کہتے کہ یہ سب تمہاری ہی غلطی ہے۔ وٹ ور یو ڈوئنگ آل دا ٹائم، کہتے اتنے عرصے تم کیا کرتے رہے ہو، تمہارے پاس ایک گھوڑا تھا، تم نے اس کی دیکھ بھال نہیں کی تو تم کیا کرتے رہے ہو۔ لیزی مین، تم لیزی مین ہو، شہزادے نے اس سرونٹ سے کہا۔ دین پھر ہی اسٹرک دا سرونٹ آن ہز ہیڈ، کہتے کہ اس نے ایک چھڑی پکڑی اور اس کو زور سے اس سرونٹ کے سر میں مارتے، اسٹرک ہوتا ہے مارنا، اس کے سر میں۔ ایٹ دی ویری مومنٹ، جب اس نے چھڑی اس کے سر پہ مارا، اسی مومنٹ پہ اسی وقت دیر واز اے اسٹریک آف لائٹننگ ان دا اسکائی، آسمان میں جو لائٹ چمکتی ہے نا، اس کی پتہ ہے ایک لمبی سی لائن ہمیں نظر آتی ہے کہ بجلی چمکنے کی جو روشنی ہوتی ہے اسے کہتے ہیں اسٹریک آف لائٹننگ، کہتے ہیں وہ بادل چمکنے کی، بجلی چمکنے کی، وہ ایک لائٹ نظر آئی ان دی اسکائی، آسمان میں۔ دا پرنس واز سو فرائٹنڈ، اب جو شہزادہ تھا وہ بہت گھبرایا ہوا تھا۔ اینڈ کلوزڈ ہز آئیز، اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی، ٹائٹلی، بہت مضبوطی سے۔ وین دا سرونٹ سو ہز دیز، جب وہ جو سرونٹ تھا، جو نوکر تھا، سو دی، اس نے یہ دیکھا، ہی تھاٹ، اس نے سوچا، این آئیڈیا، ایک آئیڈیا، اس کے ذہن میں اسی وقت ایک آئیڈیا، جب اس نے دیکھا کہ شہزادے نے اپنی آنکھیں بند کر لی ہیں۔ ہی ہٹ دا پرنس ان ہز ہیڈ، اس نے کیا کیا، وہی چھڑی پکڑی اور اس شہزادے کے سر میں ماری، اس کے چھڑی کے ساتھ شہزادے کے سر میں اسے ہٹ کیا۔ پرنس تھاٹ، پرنس نے سوچا، اٹ از ڈیو ٹو لائٹ، کہتا ہے کہ یہ جو بادل چمک رہی ہے، جو لائٹ چمک رہی ہے، بجلی چمک رہی ہے، یہ اس کی وجہ سے میرے سر میں کچھ ہوا ہے۔ ہی گاٹ پیٹریفائڈ، وہ بہت زیادہ پریشان ہو گیا، ٹھیک ہے، وہ پہلے ہی وہ ایک بزدل انسان تھا، جب اس نے یہ دیکھا، اس کی آنکھیں بند تھی، اس نے دیکھا کہ یہ لائٹننگ کی وجہ سے یہ سب ہو رہا ہے۔ ہی اسٹارٹیڈ پریئنگ ٹو گاڈ، اب شہزادے نے کیا کیا، اب شہزادے نے خدا سے دعائیں کرنا شروع کر دی۔ اس نے کہا کہ پلیز گاڈ فارگیو می ونس، مجھے ایک دفعہ معاف کر دے۔ آئی ول نیور بیٹ مائی اینی سرونٹ اگین، اس نے کہا کہ یا اللہ، میں دوبارہ کبھی بھی اپنے کسی بھی سرونٹ کو نہیں ماروں گا، ٹھیک ہے۔ اسے یہ لگا کہ مجھے اللہ کی طرف سے یہ پنشمنٹ ملی ہے، میں نے ان کو مارتا تھا اور اس وجہ سے میرے ساتھ بھی ایسا ہوا ہے کہ مجھے اب اللہ تعالیٰ پنش کر رہے ہیں اور مجھے یہ میرے سر میں آ کے اسٹک لگی ہے۔ آفٹر ہی ہیڈ نیور بیٹ ہز سرونٹ، اس کے بعد یہ جو واقعہ ہوتا ہے، اس کے بعد ہی ہیڈ نیور بیٹ ہز سرونٹ، اس نے اپنے کسی سرونٹ کو نہیں مارا تھا۔ اینڈ بیکیم ویری کائنڈ ٹو دیم، اور ان کے ساتھ بہت زیادہ شفقت کے ساتھ اور رحم دلانا کے ساتھ اس نے پیش آنا شروع کر دیا ہو۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اف یو like this video then subscribe my channel. Thank you for watching.